बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। 7 क्लास उर्दू यकसा कौमी निसाब 2022 के मुताबिक पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर को हमने स्टार्ट किया हुआ था। लास्ट वीडियो के दिन हम चर्चा था करने तस्वीर टांगे तक कंप्लीट चैप्टर मुकम्मल कर लिए हुए है। आज की वीडियो हम मजहब नहीं सिखाता आपस में भी रखना, इसको स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम इसके अल्फाज देखेंगे और उसके मायने, फिर हम रीडिंग करेंगे, फिर मुश्किल अल्फाज के मायने और फिर खलासा। नेक्स्ट वीडियो के हम इसके मशक को कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला लफ्ज है पेशे नज़र, यानी कि मद्दे नज़र, सामने रखना। तहम्मुल, बर्दाश्त, फरीज़ा, फ़र्ज, मसलकी, मजहब, अकीदा, मजमूम, बुरे, मबजूल, मबनी, मुश्तमल, मुतदल, एतदाल पसंद, मोहताद। नेक्स्ट हम इसकी रीडिंग कर लेते हैं। आबद खुर्शीद साहब उर्दू के बेहतरीन उस्ताद है। वो पढ़ाते हुए तलबा की तालीम के साथ साथ तरबियत को भी पेश नज़र रखते हैं। आज सुबह जब वो घर से स्कूल के लिए रवाना हुए तो रास्ते में एक जगह भीड़ देखकर रुके। करीब जाकर देखा तो पता चला कि दो अफराद के दरमियान मामूली सी बात पर झगड़ा हुआ और एक ने दूसरे को छुरी से जख्मी कर दिया। पुलिस ने फौरन जख्मी को अस्पताल पहुंचाने का बंदोबस्त किया और मुलजम को गाड़ी में बैठाकर थाने में ले गए। आबद खुर्शीद साहब हसास दिल रखने वाले आदमी है। उन्हें बहुत अफसोस हुआ कि हम एक दूसरे के साथ क्यों सब्र और तहम्मुल से पेश नहीं आते। इख्तिलाफ राय को खुश दिली से बर्दाश्त करने के बजाय जाती जिद और अना का मसला क्यों बना लेते हैं। उनके जहन में फौरन ख्याल है कि हमें अपने बच्चों की तालीम और तरबियत का फरीजा इस तरह अंजाम देना चाहिए कि उनमें तहम्मुल, हलम और बर्दाश्त की खसूसियात पैदा हो। वह समझ सके कि इख्तिलाफ राय गुफ्तगू का हुस्न होता है। हर शख्स को कानून और अखलाकियात के दायरे में रहकर बात करने का हक हासिल है। आज उनका सबक भी बर्दाश्त और रवादारी के मौजू पर था। उन्होंने ये मौका गनीमत जाना और सोचा कि बच्चों को आज इस हवाले से भरपूर मालूमात महम पहुंचाई जाए। स्कूल पहुंचकर वो जैसी कमरा जमात में दाखिल हुए तो तमाम बच्चों ने बैग जुबान होकर अदब से अस्सलाम वालेकुम कहा। उन्होंने वालेकुम सलाम कहकर बच्चों को सलाम का जवाब दिया। आबद खुर्शीद साहब, बच्चों, क्या आप में से कोई बर्दाश्त और रवादारी का मफहूम बता सकता है? जमात के चंद तलबा ने हाथ बुलंद किए। उन्होंने आमर की तरफ इशारा करते हुए कहा, जी आमर बेटा, आप बताएं। आमर, सर, दूसरों के साथ इखलाक के साथ पेश आना शायद रवादारी है। आबद खुर्शीद साहब ने आमर को बैठने और अहमद को बात करने का मौका दिया। अहमद, मेरे ख्याल में हम जब एक दूसरे की सख्त बातों को बर्दाश्त करते हैं तो इसे रवादारी कहते हैं। आबद खुर्शीद साहब दोनों तलबा को शाबाश देते हुए दुरुस्त कहा, आप दोनों ने। मैं इसकी मजीद वजाहत करता हूँ और ये भी बताता हूँ कि आपको कि हम किन किन मौक़ों पर रवादारी का मुजाहरा करना चाहिए और हम ये भी देखें कि मज़हब आलम हमें इस हवाले से क्या सिखाते हैं। उन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, सादा अल्फाज में आप रवादारी को यूँ समझ सकते हैं कि हमें उन लोगों को भी बर्दाश्त करना होता है जिनके साथ हमारे किसी भी तरह का मजहबी, लसानी, मसलकी, नस्ली या सियासी इख्तलाफ हो और इस इख्तलाफ की बना पर हम उन्हें नापसंद करते हो। हमें ना तो उनसे मोहब्बत करना होती है, ना ही नफरत, बल्कि उनको बर्दाश्त करना होता है। हर किसी को अपने क़ीदे और नज़रिए के मुताबिक जीने का हक है। यह हक उन्हें मजहब भी देता है और कानून भी। दुनिया के तमाम मजहब अमन, सुलह जुई, भाईचारे और रवादारी की तालीम देते हैं। कोई मजहब अपने पैरोकार को दूसरों से नफरत करना नहीं सिखाता। अगर हम दूसरों के साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आएंगे तो ही वो हमारी बात सुनेंगे और बर्दाश्त करेंगे। दीन इस्लाम में बर्दाश्त और रवादारी पर बहुत जोर दिया गया है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन से मुखातब होकर इरशाद फरमाया, तो ए नबी खातमुन नबिय्यीन, ये अल्लाह की तरफ से रहमत है कि आप इनके हक में बड़े नरम है और अगर आप सख्त मजाज और सख्त दिल होते तो यकीनन वो आपके पास से मुंतशिर हो जाते, तो आप उनसे दरगुजर कीजिए। अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन को आला तरीन अखलाक का मालिक बनाया और अपने पैगंबर से मुखातिब होकर कहा कि अल्लाह ने आप खातमुन नबिय्यीन पर एहसान किया और आपको नरम दिल और मेहरबान और तमाम जानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अगर आप खातमुन नबिय्यीन सख्त मजाज और सख्त दिल होते तो लोग आप खातमुन नबिय्यीन के करीब आने के बजाय आपसे दूर भागते। लिहाजा आप खातमुन नबिय्यीन लोगों के साथ दरगुजर का रवैया इख्तियार करें। सब बच्चे बगौर उस्ताद मोहतरम की गुफ्तगू सुन रहे थे। नबी करीम खातमुन नबिय्यीन की मुबारक ज़िंदगी में दरगुजर करने की लातदाद अमली मसाले मौजूद है। फतह मक्का का मौका हो या सफर ताइफ का मौका, जंगी कैदियों की बात हो या दुश्मन की औरतों और बच्चों के साथ उसने सलूक का मामला, आप खातमुन नबिय्यीन ने हर मौका पर सब्र व तहम्मुल, सिला रहमी, माफ़ी, हुस्न सलूक, बर्दाश्त और रवादारी का सलूक रवा रखा। मिसाक मदीना रवादारी की उम्दा तीन मिसाल है। इस्लाम ने अक़लियतों के हकूक़ पर बहुत जोर दिया। कुरान पाक में इरशाद है, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, यानी हर किसी को अपनी मर्जी से अपने मजहब और तरीक़ों पर जीने का हक है।
اس معاملے میں اس سے کسی طور سختی کا رویہ اختیار نہیں کیا جائے گا۔ دین اسلام میں اسلامی ریاست میں مقیم غیر مسلموں کو جان و مال کے تحفظ کی ضمانت دی گئی ہے اور ان کے ساتھ اچھے سلوک کی تلقین کی گئی ہے۔ حضور نبی کریم خاتم النبیین نے فرمایا، سنو جس نے کسی محدہ اقلیتی فرد پر ظلم کیا یا اس کا کوئی حق چھینا یا اس کی طاقت سے زیادہ اس پر بوجھ ڈالا یا اس کی کوئی چیز بغیر اس کی مرضی کے لے لی تو قیامت کے دن میں اس کی طرف سے وکیل ہوگا۔ اس حدیث سے واضح ہے کہ حضور نبی کریم خاتم النبیین نے ظالم کے مقابلے میں مظلوم کی حمایت کو ترجیح دی ہے، قطع نظر اس کے کہ اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، نفرت افراد کی سطح پر ہو، خاندانوں، قبیلوں یا گروہوں کے درمیان یا اس سے بھی اوپر اٹھ کر قدموں اور ملکوں کے بیچ ہو، اس سے سوائے تباہی اور بربادی کے کچھ ہاتھ نہیں آتا۔ دنیا میں وبائے امراض یا قدرتی آفات سے اتنی ہلاکتیں نہیں ہوئی جتنی انسانوں کی مذہب، قوم، قبیلے اور فرقوں کی بنیاد پر نفرت کی وجہ سے ہونے والی جنگوں سے ہوئی ہے۔ خاص کر مذہب اور رنگ و نسل کے امتیاز پر تو لاتعداد انسانوں کا خون بہایا گیا۔ اسلام میں اس کی سخت مذمت کی گئی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، میں نے کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں بغیر فساد مچانے کے قتل کیا تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کیا۔ پاکستان اسلام کے نام پر وجود میں آیا۔ ہمارے ملک کا آئین اقلیتوں کے تحفظ کو یقینی بناتا ہے۔ ہمارے وطن کے جھنڈے میں سفید رنگ بھی اقلیتوں میں کی نمائندگی کرتا ہے، لیکن بدقسمتی سے کچھ ملک دشمن عناصر ہمارے درمیان نفرت اور بدامنی کی فضا پیدا کرنے کے در پہ ہے۔ وہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے ہمیں مذہب، مسلک، صوبائی لسانیت اور سیاست وغیرہ کے نام پر اشتعال دلانے اور لڑوانے کی طاق میں رہتے ہیں۔ ہمیں ایسے لوگوں کے جال میں نہیں پھنسنا بلکہ عقل اور تدبیر سے ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ یاد رکھیں، سب سے پہلے ہم انسان ہیں، اس کے بعد مسلمان، ہندو، مسیح، سکھ یا کچھ اور ہے۔ خون کسی کا بھی ہو، کوئی مذہب ناحق خون بہانے کی اجازت نہیں دیتا۔ معروف شاعر ساحر لدھیانوی نے کیا خوب کہا، خون اپنا ہو یا پرایا ہو، نسل آدم کا خون ہے آخر۔ جنگ مشرق میں ہو مغرب میں، امن عالم کا خون ہے آخر۔ ہمیں نہ صرف انفرادی سطح پر بلکہ بطور قوم عالمی سطح پر بھی اس بات پر زور دینے کی ضرورت ہے کہ اختلاف کا حل باہمی بات چیت اور صلح پسندی میں ہے۔ دنیا میں آج سے قبل 2 عالمی جنگیں ہو چکی ہیں جن میں لاکھوں انسان لقمہ اجل بن گئے۔ اس اتنے بڑے انسانی المیہ کے بعد دنیا نے شدت سے قیام من کے لیے عالمی سطح پر کسی ادارے کی ضرورت کو محسوس کیا، جس کے نتیجے میں اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا۔ اقوام متحدہ ایک بین الاقوامی ادارہ ہے۔ دوسری عالمی جنگ 1939 سے 1945 کی تباہ کاری نے دنیا کی توجہ ایسے کسی ادارے کے قیام کی طرف مبذول کروائی جس کا بنیادی مقصد اقوام عالم کے درمیان اختلاف کے ہاتھ میں اور امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنانا۔ اس کے نتیجے میں 22 اکتوبر 1945 کو اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا۔ قیام سے اب تک اس ادارے نے دنیا بھر میں امن و امان، تحمل، برداشت اور رواداری کے رویوں کو فروغ دینے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس مناسبت سے ہر سال اس ادارے کے تک دنیا بھر میں نومبر کا دن برداشت اور رواداری کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے، جس کا مقصد اقوام عالم کو یہ پیغام دینا کہ ملکی اور عالمی سطح پر قومی، لسانی، تہذیبی، مذہبی اور مسلکی اختلافات بلا کر معتدل رویوں کے زیر اثر برداشت اور رواداری کی قدروں کو پروان چڑھایا جا سکے۔ ایک دوسرے کے عقائد و نظریات سے اختلاف کے باوجود باہمی احترام اور برداشت سے یہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ ہمارا کردار اس شعر کے مصدق ہونا چاہیے، دشمن بھی جو چاہے تو میری چھاؤں میں بیٹھے، میں گنا پیر سر راہ گزر ہوں۔ عابد خورشید صاحب کی گفتگو جاری تھی کہ گھنٹے بجنے پر کلاس ختم ہونے کا اعلان ہوا۔ وہ طلباء کو برداشت اور رواداری کے رویے کو اپنی شخصیت کا حصہ بنانے کی تلقین کرتے ہوئے اللہ حافظ کہہ کر کلاس سے رخصت ہو گئے۔ ریڈنگ کے بعد اب مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ تو پہلا میرے پاس تربیت، اچھی پرورش کرنا، بیر، ہجوم، حساس، بہت محسوس کرنے والا، اختلاف رائے، سوچ کا فرق، انا کا مسئلہ، خودی عزت کا مسئلہ، غنیمت، کافی سمجھنا، لسانی زبانی بولی، مذہب کی جمع، صلہ جوئی، دوستی، امن پسندی، اشتعال، غصہ، نفرت، لاتعداد، انگنت، حسن سلوک، اچھا رویہ، عمدہ، بہترین، غیر مسلم، جو مسلمان نہ ہو، مظلوم، جس پر ظلم ہو، وبائی امراض، اچانک پھیلنے والے امراض، ہلاکتیں، اموات، آئین، قانون، دشمن عناصر، مخالف قوتیں، اختلافات، دشمنی، مخالفت، المیہ، حادثہ، معتدل، اعتدال پسند، محتاط، پیش نظر، سامنے رکھنا، بندوبست، انتظام، تحمل، برداشت، امن، صلح، رواداری، رائے کا احترام، پیروکار، پیروی کرنے والے، ماننے، صلہ رحمی، اچھا سلوک، مقیم، رہائشی، خلاف ورزی، قانون توڑنا، تلقین، ہدایات، آفات، مصیبتیں، حمایت، طرفداری، اقلیتیں، غیر مذہبی افراد، لقمہ اجل، موت آنا، مبذول، مشتمل، گہوارہ گر۔
نیکسٹ خلاصہ میرے پاس سامنے دیا ہوا ہے خلاصے کی، آپ نے اسکرین شاٹ لینی ہے اور آپ لوگوں نے اس کو تیار کر لینا ہے۔ ایک ہی سائز کا خلاصے کا یہ ہے، اور نیکسٹ آپ نے خلاصے کا جو بقیہ حصہ ہے وہ یہاں پہ دیا ہوا ہے۔ یہ تھے میرے پاس مذہب نے سکھاتا آپس میں بھی رکھنا کی ریڈنگ، مشکل الفاظ، معنی اور خلاصہ۔